अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम फोकस में भलेकार मां आहियां ज़ुहैब ज़रदारी। नाज़रीन, निगरान हुकूमतूं ठही चुकियूं आहिनि ऐं उनमें जेके सिंध समेत ऐं ॿिया जेके सूबा आहिनि उन्हनि जूं काबीना उनजी जेका जोड़जक आहे उन ते मुशावरत हली रही आहे। पर हिन वक़्त ताईं जॾहिं असां प्रोग्राम रिकॉर्ड पिया कयूं त अञा ताईं सिंध जी बि जेका निगरान हुकूमत आहे उनजी काबीना अञा फाइनल न थी सघी आहे। केतिरा ई नाला फ्लोट थी रहिया आहिनि, पर हिन वक़्त ताईं अञा ताईं का ऑथेंटिक साम्हूं शइ न अची सघी आहे। ऐं कुझु घड़ियुनि में ज़ाहिर थी सघे थो अॼु ताईं या सुभाणे ताईं सिंध काबीना जेका आहे त उहा हलफ़ बि खणी वठे। त हिकु त इहे निगरान हुकूमतूं जेके आहिनि उहे छा 3 महीननि जे लाइ आहिनि या वाक़ई इहे 6 महीना या उनखां बि वधीक जो इन्हनि खे टाइम लॻी सघे थो। ऐं उन सां गॾु गॾु छा जेकॾहिं हद दख़ल वारो मामिलो शुरू थी थो वञे, सॉरी हिन वारो जेको तकबंदी वारो मामिलो शुरू थो थिए आदमशुमारी खां पोइ, त छा इहो 3-4 महीना ऐं पोइ फेबरवरी मार्च ताईं किसो हलियो वेंदो। ऐं जेकॾहिं ईअं थिए थो त जेके सियासी पार्टियूं आहिनि उन्हनि जी छा हिकमत अमली हूंदी, छा इलेक्शन डिले थियणु उन्हनि जे लाइ फेवर में हूंदो या न हूंदो। ऐं ॿियो सभु खां वॾो जेको अहम सुवाल उथी रहियो आहे उहो निगरान हुकूमतनि जी जोड़जक में हली रहियो आहे त जेके सियासी पार्टियूं या ख़ासि तौर ते जेका इत्तेहादी हुकूमत ख़तमु थी आहे उन्हनि जे उन ख़्वाहिशनि खे शायदि नज़रअंदाज़ कयो पियो वञे ऐं के ॿियूं कुवतूं उहे जेके आहिनि से काबीनाऊं जोड़े रहियूं आहिनि। त इन में केतिरी सदाकत आहे, इन मौज़ू ते असां गुफ़्तगू कंदासीं। रज़ाक बाजवा साहब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जा अॻुवान आहिनि, असां सां गॾु स्टूडियो में मौजूदु आहिनि। मुबशर मीर साहब सीनियर सहाफ़ी आहिनि, उहे बि असां सां गॾु स्टूडियो में मौजूदु आहिनि। असां गुफ़्तगू कंदासीं। ॿिन्ही जी वॾी महिरबानी। अच्छा, आपसे शुरुआत करते हैं क्योंकि आप पीपल्स पार्टी और अभी आप हुकूमत गई है, ये एक शिकवा भी नज़र आ रहा है और बातें भी नज़र आ रही हैं कि वाकई आप लोगों को नज़रअंदाज किया जा रहा है। इस वफाकी काबीना हुई या अभी सूबाई काबीना की तश्कील में अपनी मर्ज़ी के लोग लाए जा रहे हैं, कुछ कुव्वतें आप लोगों को पूछ नहीं रही हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं कुछ बातें तो आपकी मैं उनसे इत्तफाक करता हूँ कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता। अगर कुछ हल्के कर रहे हैं या करने की कोशिश कर रहे हैं तो मैं समझता हूँ कि वो ठीक नहीं है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इस मुल्क की बहुत बड़ी जमात है जिसकी जड़ें अवाम में हैं और बहुत बड़ी बड़ी शहादतें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने इस वतन के लिए, इस मुल्क के लिए दी हैं। तो मैं नहीं समझता कि मैं दूसरी बात ये है ज़रा साहब कि केयर टेकर का मकसद भी ऐसा ही होना चाहिए कि उसमें पॉलिटिशियन लोगों को कम दूरी रखना चाहिए ताकि फिर ओपोजिशन कल को जो जमातें हारेंगी कहेंगी जी ये देखें तो वही लोग आ गए थे, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के लोग आ गए थे, नून लीग के लोग आ गए थे या पीडीएम की केयर टेकर हुकूमत आ गई थी। इसलिए मैं बोलता हूँ इस मामले को शफाफ रखने के लिए और जो वफाकी काबीना बनाई गई है वो भी और जो सूबाई काबीना बनाई जा रही है इसमें हमारी तरफ से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तरफ से कोई मुदखलात नहीं है। हम ना ही कोई हुकूमत पर, ना केयर टेकर पर, ना एस्टेब्लिशमेंट पर, ना मतलब जो भी ये निज़ाम अभी चला रहे हैं जिनके पास भी जो भी ताकतमंद लोगों के पास ये इस वक्त ये जो निज़ाम है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बिल्कुल इसमें न्यूट्रल होकर के और जो हमारे लायक काबिल लोग हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में अगर वो उन्हें लेते हैं तो हमें कोई एतराज़ नहीं है, अगर नहीं लेते तो उस पर भी कोई एतराज़ नहीं है। कहीं हमारी तरफ से हमारा सारा फोकस है आने वाले इलेक्शन और अपने वक्त पर होने चाहिए। पाकिस्तान पीपल्स 90 दिन में बिल्कुल मैं तो समझता हूँ कि 90 दिन में ही होने चाहिए क्योंकि आईनी तरीका तो 90 दिन है। और अगर ये इलेक्शन डिले होते हैं खुदा ना खास्ता तो मैं समझता हूँ कि ये एक अच्छा मैसेज नहीं जाएगा। और जो हमारे यानी पीटीआई के अलावा भी जो मुखालिफ जमातें हैं हुकूमत की पीडीएम की उन्हें एक बेहतरीन मौका मिल जाएगा कि जी ये तो देखें इन्होंने अपने इक़्तिदार को तूल देने के लिए इन्होंने जो है ये केयर टेकर। तो हमारा पूरा मुतालबा भी है, हमारी गुजारिश भी है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की कि इलेक्शन जो आईनी एक तरीका है 90 डेज जिस तरह केयर टेकर बनी, केयर टेकर पर भी बहुत ज़्यादा शक किया जा रहा था कि भी नहीं बनाएंगे इस निज़ाम के, चलें केयर टेकर आ गई एक बात तो पूरी हो गई। और अब जिस तरह वफाकी काबीना में देखा कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का कोई इतना बड़ा कोई चेहरा जाना पहचाना या किसी पर कोई उंगली उठाकर तनकीद नहीं की। नहीं, वो तो इस तरह नहीं है, लेकिन ज़ाहिर है वो क्या कहते हैं कि कुछ न कुछ वाबस्तगियाँ तो बहरहाल मौजूद हैं वहाँ पर। मीर साहब, आपको क्या लगता है कि वैसे भी 90 डेज में तो होने का अब सवाल ही पैदा नहीं होता क्योंकि इन्होंने जाते जाते खुद वो जो मरदमशुमारी है उसको उन्होंने अप्रूव कर दिया था सीसीआई ने, तो ये उस दिन ही पता लग गया था कि 90 दिन में नहीं होगी। तो अब अगर ये 6 महीने तक डिले हो जाती है तो आपको क्या लगता है कि जो डेमोक्रेटिक प्रोसेस है उसको तो यकीनन ये एक धचका है क्योंकि वो जो ट्रांजिशन चली थी 2-3 टेन्योर की वो इस बार नहीं हुई।
اچھا بہت شکریہ زرداری صاحب. سب سے پہلے تو یہ ہے کہ بالکل آپ کی جو پہلا سوال آپ نے رضا صاحب سے کیا وہ بالکل منوان درست ہے کہ جو ایکسرسائز کی گئی ہمارے سامنے دبئی میٹنگ اور پھر وہ دیگر میٹنگز، تو اس کے بعد میرا خیال ہے جو طاقتور حلقے ہیں انہوں نے بعد میں جب اپنا فیصلہ سنایا یا پہنچایا، اس سے یہ انہوں نے یہ ایک سگنل دے دیا کہ آپ صرف ایکسرسائز کر سکتے ہیں لیکن اس ایکسرسائز کے امپلیمنٹ نہیں کر سکتے. اور انہوں نے مین کریکٹ جو ان کے نگران وزیر اعظم جو ہے وہ ٹوٹلی ان کی ریکمنڈیشن ہی سب کو نظر آتی ہے کیونکہ کسی جگہ ڈسکس نہیں ہوا. ایک ٹیکنیکل پوائنٹ اور ان کے اوپر یہ بھی مجھے لگتا ہے پابندی تھی، انکنڈیشنل پابندی، کہ آپ کوئی نام جو ہے ڈسکلوز بھی نہیں کر سکتے کیونکہ آپ کا آئین جو ہے پھر ان کو پابند کر دیتا کہ جو نام ڈسکلوز ہوئے ہیں انہی میں سے ہی منتخب کیا جائے گا، نامزد کیا جائے گا اور پھر اسی کو ہی ان میں سے جو 6 لوگ ہوں گے یا 5 ہوں گے یا 4 ہوں گے ان میں سے ہوگا. تو آپ سوچیں کہ اگر زرداری صاحب اور نواز شریف صاحب مل رہے ہیں تو وہ کوئی گفتگو کیے بغیر واپس گھر جا رہے ہیں. اگر شہباز شریف صاحب اور راجہ ریاض مل رہے ہیں گفتگو ہوگی تو ان میں کاکڑ صاحب ڈسکس نہیں ہوئے ہوں گے یقیناً، ٹھیک ہے. اور وہ آخری جو میٹنگ ہے جس میں ڈسکلوز ہوا ہے اور نام اناؤنس ہوا ہے وہ بھی بہت ڈرامائی انداز سے ہوا ہے اور اس کو لوگوں نے انجوائے کیا ہے. اچھا بہرحال کچھ لوگوں کو اس پہ دکھ ہوا ہوگا اور کچھ کو خوشی ہوئی ہوگی کہ اچھا چلیں، جن کو ناراضگی تھی گزشتہ گورنمنٹ پہ وہ جو ہے وہ خوش ہوئے ہوں گے، اور جو گزشتہ اس سے گورنمنٹ تھی اس سے ایک بات تو میر صاحب کلیئر ہو گئی کہ چلیں کہ اب یہ اگر پرائم منسٹر اسٹیبلشمنٹ کا ہے تو اس کا مطلب شہباز شریف نہیں تھے نا اسٹیبلشمنٹ کا، تو وہ تو یہ پھر دعویٰ کر سکتے ہیں. نہیں وہ جو ہے نا سارے ہی کسی نہ کسی طرح آپ اپنی لوکل اسٹیبلشمنٹ سے اس طرح ہیڈ آن ہو کے تو گورنمنٹ کوئی بھی نہیں لے سکتا، کوئی بھی گورنمنٹ نہیں لے سکتا، ماضی میں بھی نہیں کسی نے لی اور ابھی بھی کوئی نہیں جو ہے نا. اور یہ ایک نا میوچل اس کو نا میرا خیال ہے رائولری کی بجائے اگر میوچل ایک ذمہ داری ہوتی ہے نا کہ کچھ ایریاز آپ نے دیکھنے، یہ نہیں کہ کوئی ان کا آئینی حق ہے سیاست کا، لیکن جو ایک سیکیورٹی پوائنٹ آف ویو ہوتے ہیں اس میں ان کی رائے اہم ہوتی ہے، باقی تو ان کی رائے نہیں ہونی چاہیے. لیکن کیبنٹ بناتے وقت انہوں نے تھوڑا رائے کا خیال رکھا ہے اور کچھ نہ کچھ حصہ بمطابق جسا جو ہے وہ سب کی طرف جو ہے وہ گیا ہے، اس لیے میرے ان کی تشفی ہوئی. لیکن پھر اگین ہم نے دیکھا کہ جو صوبوں کے سربراہ بنائے جا رہے ہیں اس میں پھر جو ہے وہ ایک ڈیفرنٹ اپروچ ہے اور نیچے کی کیبنٹ میں پھر جو ہے نا وہ رائے کو تھوڑا سا اہمیت دی جا رہی ہے جو ابھی تک وہ ڈیسائیڈ ہے. ابھی پولیٹیکل پارٹیز میں یہ بھی ایک پرابلم ہے کہ یہ کسی فوری نتیجے میں بھی نہیں پہنچتے، ان کے اوپر فیصلہ پھر اسی لیے مسلط ہوتا ہے کیونکہ ان کے اندر جو ہے وہ پولیٹیکلی جو ایک سپرٹ ہوتی ہے، جو ایک ڈیموکریٹک سپرٹ ہوتی ہے، اس کی بڑی کمی ہے. اب یہ 3 سے پارٹیاں مل کے جو ہے وہ ڈیسائیڈ کر رہی ہیں یا پہلے 2 کر رہی تھی اور 13 اگر پیچھے مشورے میں چاہ رہی تھی تو کسی ایک چیز کے اوپر سٹینڈ لینے کی طاقت ہی نہیں رکھتی تھی. نمبر 1. نمبر 2 ایک اور سوال ہے. سوال یہ ہے کہ اگر فرض کرو جیسے پنجاب کی حکومت چل رہی ہے اس وقت اور KPK کی چل رہی ہے، وہ آئین سے تجاوز کر چکے ہیں، کیا جو آئین سے تجاوز کر کے بیٹھے ہوئے ہیں نگران وزیر اعلیٰ ان میں اخلاقی جرت ہے کہ وہ کہیں کہ ہاں ہم آئین کے مطابق نہیں ہیں اور ہم یہاں نہیں بیٹھیں گے؟ اتنی جرت ہے کسی میں؟ سوال یہ ہے کہ کوئی اگر کہتا ہے کہ ہم 6 مہینے میں نہیں کرائیں گے الیکشن، ہم 8 مہینے میں کرائیں گے، ہم 90 دن میں نہیں کرائیں گے، لیکن اس کی جگہ پہ بیٹھنے کے لیے کتنے لوگ تیار ہیں؟ تو کیا وہ اگر جمہوریت پہ یا آئین پہ نہیں چلنا چاہ رہے یا نہیں چل رہے تو جو لوگ اس سیٹ کو اٹھا رہے ہیں وہ بھی تو اسی طرح آپ صحیح کہہ رہے ہیں. مطلب یہ کہ وہ بادہ صاحب میر صاحب صحیح کہہ رہے ہیں کہ جب آپ ویسے ہی الیکشن پھر آپ کیوں پریشان ہو رہے ہیں کہ 90 دن میں ہو، جبکہ آپ کے کیئر ٹیکر اب تو پتہ نہیں کتنے مہینوں سے پنجاب کے جو کیئر ٹیکر ہیں وہ بھی پیپلز پارٹی کے منظور نظر ہیں. تو مطلب یہ کہ انہوں نے کہا تھا نہیں ہونا چاہیے، میرا برخوردار ہے الیکشن چاہے 8 مہینے میں ہو 10 مہینے میں. سمجھتا ہوں کہ سارے بگاڑ پیدا ہوا تھا یہ سب مطلب اس وقت اگر عمران خان اس قدر اپنے آپ کو اس نیچ پر نہ لے کے جاتا، اپنی حکومت دیکھیں نا، اس نے چلتی بہترین اس کی گورنمنٹ، آزاد کشمیر اس کے ہاتھ سے گیا،
اس کے بعد دیکھیں پنجاب کی اور کے پی کے کی یہ تو آپ نے فیڈرل گورنمنٹ اس سے چھینی تو اس کے بعد گیا نا, پہلے تو نہیں گیا. دیکھیں ہم نے چھینی نہیں وہ اگر پولیٹیکلی گیم کرتے, اسمبلی میں موجود رہتے, حکومت میں موجود رہتے, وہ شاید یہ سچویشن ہے. عمران خان کو ہٹانے کا ایک ہی طریقہ تھا, وہ ایک آئین میں جو لکھا گیا ہے, وہ عدم اعتماد پہلی بار اس ملک میں, پہلی بار عدم اعتماد پہلی یا دوسری بار میرا خیال ہے کامیاب پہلی بار ہوئی. وہ بھی اگر سپریم کورٹ انٹروین نہ کرتا تو پھر یہ کام نہیں ہو سکتا تھا. اب یہی ہمارا پرابلم ہے. دیکھیں ان کا مسئلہ نہیں ہے, یہ تو ظاہر ایک پارٹی کے رہنما ہیں, ان کو اپنے پارٹی فریم میں رہ کے بات کرنی ہے. ٹھیک ہے, ہمارے لیے یہی پرابلم ہے, ہم سب پوری قوم کے لیے, ہم جس فریم میں ہے نا, آؤٹ آف باکس بات کرنے کی ہم میں جرت نہیں ہے. ہم اس سے باہر نکلتے ہوئے گھبراتے اس لیے ہیں کہ ہمیں لاس ہو سکتا ہے, ہماری پوزیشن خراب ہو سکتی ہے. جتنا ہم عمران خان پہ تنقید کر رہے ہیں اس سے پچھلے ادوار بھی ایسے ہی تھے, لیکن ہمارا حافظہ بڑا کمزور ہے. نہیں مجھے بتائیں 97 میں نواز شریف صاحب کو اتنی میجورٹی کیسے ملی تھی؟ کیسے ملی خراب تھے, جو 25 سال پہلے خراب تھے اس کو آپ کہتے ہیں کہ جی ابھی 3 سالوں میں خراب ہے. تو لہٰذا ہمیں اگر ان بائس گفتگو کرنی ہوگی نا تو پھر ہمیں پورے پولیٹیکل سسٹم یہ بھی ہے کہ اگر عمران خان پولیٹیکلی بیہیویئر رکھتے نا اس عدم اعتماد کے بعد تو شاید اسٹیبلشمنٹ کو اتنا موقع نہ ملتا. اچھا پھر ہم یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ اگر نواز شریف صحیح رویہ رکھتے تو 3 دفعہ نہ ہٹائے جاتے, اگر بے نظیر صاحبہ جو ہے وہ رکھتی تو وہ نہ ہٹائی جاتی, ابھی تک وہی رویہ نہ رکھتے وہ نہ ہٹائے جاتے. اس کا مطلب یہ اگر جنیجو صاحب نہ رکھتے تو وہ نہ, اسٹیبلشمنٹ کا کوئی قصور نہیں ہے نا. پھر تو اس کا مطلب ہے سارے پرائم منسٹر ہٹائے گئے ہیں, ایک پرائم منسٹر نہیں ہٹائے گئے ہیں, لیکن ڈیموکریٹک طریقے سے پہلے ہر دفعہ جو ہے نا, ہر دفعہ دیکھیں جب آپ ڈیٹیریشن ہوتی ہے نا زرداری صاحب, تو آپ گراف آپ کا نیچے جانا شروع ہوتا ہے, تو آخر پہ جب آپ دیکھیں گے تو وہ سب سے بری حرکت ہوئی ہوگی. ٹھیک ہے, پہلے تھوڑی آپ کہیں گے وہ زمانہ اچھا تھا, اس وقت 10% پرابلم ہوتی تھی. بھائی وہ 10% کو بیٹا باسا بنے تو کہیں باہر روک دیا جاتا تو 100 تک نہ جاتی. مطلب یہ تھا کہ جس طرح باجوہ صاحب بھی کہہ رہے ہیں کہ پہلے جو گورنمنٹس گئی ہیں پرائم منسٹر کو ہٹایا گیا, وہ زیادہ تر تو وہ غلط طریقے سے غیر آئینی طریقے سے ہٹایا گیا. بھائی آپ نواز شریف صاحب سے بات کریں تو نواز شریف صاحب کہیں گے کہ باری 17 کو حکومت جو ہٹائے گی ہمیں اقامہ پہ ہٹایا گیا تو وہ غلط ہے. وہ آج بھی وہ بھی غلط ہو گیا, اس پر بہت سارے سوالات بہت سارے اٹھ بھی رہے ہیں. یوسف رضا گیلانی صاحب کو ہٹایا گیا, میں پوری کر دوں. یوسف رضا گیلانی صاحب اپنی قیادت سے ناراض ہوئے کہ اگر خط نہ لکھنے کا آپ نے مجھے روکا اور بعد میں کہا کہ خط لکھ دو, تو مجھے کیوں نہیں کہا کہ خط لکھو, مجھے آپ نے ہٹوایا پھر. تو یہ چیز جو ہے نا, یہ ہمیں ایک نا اس طرح سوچنا چاہیے اس کو کہ جو ہماری پولیٹیکل پارٹیز ہیں, بیسک تو آپ دیکھیں نا پارلیمنٹ میں کون جاتا ہے, پولیٹیکل پارٹی سے لوگ جائیں, کوئی بھی ہو, ساری پارٹیاں میں کہتا ہوں اچھی ہیں. ٹھیک ہے, سب لوگ جو ہیں انڈیویجولی بہت اچھے ہیں. ٹھیک ہے, اور اپنی اپنی ذات میں ان کے پاس بڑے بڑے تجربات ہیں, ان کی ایجوکیشن چیزیں سمجھنے کی صلاحیت بہت اچھی ہے. لیکن جب کولیکٹیو فیصلہ ہے اس میں ہم سب لوگ کمزور ہیں, اس میں ہمیں مان لینا چاہیے, اور اس کو بہتر کرنے کے لیے اپنی پارٹیوں کے اندر جمہوریت لانی چاہیے. کہ اگر آپ اپنے پارٹی کے اندر جمہوریت لائیں گے تو آپ کی طاقت زیادہ ہو جائے گی. پھر آپ کہیں گے کہ نہیں بھائی جو پارٹی کہہ رہی ہے, اگر آپ یہ کہہ دیتے ہیں کہ ٹھیک ہے جی ہمیں تو مینڈیٹ دے دیا گیا ہے پارٹیوں نے کہ آپ جس کا مرضی نام دے دے, تو پھر یا تو آپ نام دے دیتے, آپ کے اندر تو یہ طاقت ہی نہیں تھی کہ نام دیتے, پرائم منسٹر تھے آپ, تو پھر اس کا مطلب ہے کہ آپ کو ایک لیکن ابھی بھی یہ assumption ہے نا کہ ہو سکتا ہے کہ کاکڑ صاحب کا نام راجہ راج نے دے بھی دیا ہو, ابھی تک اس طرح کو یہ اس طرح دے دیا ہو کہ دیے ہوئے کو دے دیا, چلے وہ لکھ کے لائے ہوں. لیکن سر زرداری صاحب دیکھیں, اگر ٹھیک ہے خرابیاں تو ہمارے یہاں جب سے ہمارا ملک قائم ہوا ہے اس کے بعد سے پیدا ہونا شروع ہو گئی. میں سمجھتا ہوں کہ اگر عمران خان کے خلاف عدم اعتماد آئی تھی اور وہ آ کر خاموشی سے, جس طرح 2 بار بے نظیر صاحبہ اور 3 بار نواز شریف اقتدار سے گئے اور انہوں نے آ کر اپنا رول پلے کیا اسمبلی میں, بے نظیر صاحبہ اپوزیشن میں چلے گئی, اور اسی طرح اگر عمران خان آ کے اپوزیشن لیڈر بنتا
तो ना स्टेब्लिशमेंट को इतना मौका मिलता, आज जो उन पर भी जो तनकीद हो रही है, अब सियासतदान खुद मौका देते हैं। मैं वही तो मैं कह रहा हूं, खुद मौका खुद देते, कमजोर है। अब देखिए इमरान खान ने तो बाद में अपनी गलती तस्लीम भी कर दी, किस तरह अपने आप से जाना जो है वो गलत था। किया। उनके बहुत से रहनुमा भी सारा वो चल रहा था, उनके रहनुमा भी सारा भी कह रहे थे तावीज़ और फाल पे चल रहा था ना, सारा फाल ने मारा है। टोटल जादू टूने पर वो बंदा खड़ा था, ना उसको अपने कारकुनान की कोई फिक्र थी, ना पाकिस्तान की फिक्र थी, ना पाकिस्तान की आवाम की फिक्र थी। वो बस वो जो एक खातून साहिबा उनकी जिंदगी में आई हैं, अल्लाह पाक रहे हमेशा वो सलामत रहे, उन्हीं की बातों की बदौलत आज वो इस स्टेज पर पहुंच गया। मैं समझता हूं कि उन्हें अभी और मंजिल तय करनी है। चले इसमें बात करेंगे, ब्रेक का वक्त हुआ है। व्यूअर्स ब्रेक वठूं था, ब्रेक खां पोइ वरी असांजी इन मुख़्तलिफ़ मामलनि ते गुफ़्तगू जारी रहंदी। ब्रेक खां पोइ मिलूं था। प्रोग्राम में एक बेरो बीयर भलीकार नाज़रीन असां गुफ्तगू पिया कयूं मौजूदा जेका सियासी सूरत हाल आहे उन ते, ऐं मूंसां गॾु रज़ाक बाजवा साहब पीपल्स पार्टी जा अॻुवान आहिनि मौजूद आहिनि, मुबशर मीर साहब सीनियर सहाफ़ी आहिनि उहे मौजूद आहिनि। बाजवा साहब, कल से ये हुआ सूरत हाल कि आपका चीफ सेक्रेटरी साहब जो था आपका रखा हुआ वो तब्दील कर दिया गया है, वो सुनने में आ रहा है कि एक बहुत बड़ा झटका भी लग गया। तो अब बाकी लोगों को भी हटाया जाएगा और जाहिर है ये प्रैक्टिस भी रही है और इलेक्शन कमीशन ने कहा भी है कि उन लोगों को हटाएं, क्योंकि ये जो पहले रखे हुए तो ज़ाहिर है वो मरात याफ्ता हुए या ज़ाहिर है सिफारिशी हुए, किस तरह चीज़ें। तो ये अब जो सारा सिस्टम होगा तो ये इसका असर कितना पड़ेगा आपके इलेक्शन पे? देखिए जरदारी साहब, अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पूरे मुल्क में भी एक बड़ी जमात है, उसके साथ सिंध में हमें किसी किस्म की चाहिए जहाँ जिसे चाहे जहाँ लगाएं, हमें इस पर कोई एतराज़। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने चीफ सेक्रेटरी साहब के ट्रांसफ़र पर होने पर ना कोई हमने एहतजाज किया, ना किसी से हमने गिला किया। ये अब मौजूदा जो चीफ मिनिस्टर साहब के स्वाबदीद इख्तियारात हैं वो जिससे चाहे रखें, जिससे चाहे हटा दें। और मैं समझता हूँ कि ये कोई बुरी बात भी नहीं है। अगर जिन सिंध के बड़े अफसरान पर ये मतलब कहा जाता है कि ये पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के मंजूर नज़र लोग हैं, अगर उन्हें हटा दिया तो क्या फ़र्क पड़ता है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अल्हम्दुलिल्लाह आवाम में हमारी जड़ें हैं। आप देख लें कि सिंध के 6 डिवीज़न, 6 के 6 मेयरशिप हमारे पास हैं अल्हम्दुलिल्लाह। कराची में हम लोग लूज़ थे, काफ़ी अर्सा कमज़ोर थे, इस बार कराची ने भी हमें अच्छा वोट दिया है अल्हम्दुलिल्लाह, और आगे हमें मज़ीद उम्मीद है कि कराची की आवाम, और आप देखें कि मेयर साहब जिस कदर मेहनत कर रहे हैं, मुर्तज़ा वहाब साहब और सलमान बलोच साहब, मैं समझता हूँ कि ये हम पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का तो मुकाबला ही नहीं है। मैं सिंध की हद तक बात करता हूँ, सिंध में हमारा मुकाबला किसी पार्टी से नहीं है। अगर कोई पार्टी ये दावा करती है कि हम पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ मुकाबला करेंगे तो वो हमारी बुग़ज़ में तो कर सकती है, लेकिन हकीकत में कुछ वो भी अगर इलेक्शन करीब है हो सकता है कि बच्चे कुछ वो भी आ जाए। और निगरान हुकूमत जो चाहे, जिन अफसरान को चाहे लगा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के इससे कोई हम आवाम में जाएंगे, इलेक्शन लड़ेंगे इंशाल्लाह और जीत कर हम आएंगे, उसके बाद फिर हम अपनी मर्जी के भी लगाने के। सही है। अच्छा मीर साहब, ये कि लगता है कि गवर्नर्स भी हटाए जाएंगे, क्योंकि हमारे पास जो गवर्नर बैठा है वो एमक्यूएम को ज़ाहिर रिप्रेजेंट करता है, इसी तरह पंजाब में है वो नून लीग को, तो ये इनका भी हटाना बहुत ज़रूरी होगा, आपको क्या लगता है? मेरा ख्याल है कि देखें, अगर जितनी रिशफलिंग हमें नजर आई है, और खासतौर पे ब्यूरोक्रेसी की रिशफलिंग बड़ी अहम होती है, सिर्फ ये चीफ सेक्रेटरी नहीं हटाएंगे, दूसरे भी हटाएंगे। और ये देखें कि जो एक फियर था ना, खासतौर पे पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट जब यहाँ से अपना आखिरी मीटिंग कर रहे थे मुराद अली शाह साहब, तो वो एक पाबंदी लगा रहे थे आने वाली हुकूमत पे कि ये जो है ना लोगों को इधर उधर नहीं कर सकते या हटा नहीं सकते, और वो पाबंदी आने वाली हुकूमत पे तो आप जाते वक्त लगा भी नहीं सकते। तो उसको मेरा ख्याल है कि एक जो अगर आप जो धचका अगर आप बोलते हैं तो मेरा ख्याल है तो जब चीफ सेक्रेटरी जो है वो चेंज होता है तो हिरार्की सारी तब्दील होती है। गवर्नर्स जो हैं वो वैसे तो उनके इतने इख्तियारात नहीं हैं, और मेरा ख्याल है कि गवर्नर्स जो हैं वो बड़े कंफर्ट हो जाते हैं खासतौर पे एस्टेब्लिशमेंट के साथ, उनकी रिलेशनशिप एक डिफरेंट लेवल की बन जाती है। लेकिन बहरहाल जिन्होंने पार्टी में ही रहना है, और सिंध के गवर्नर जो हमारे कामरान टेसोरी साहब हैं, इनकी पार्टी एफिलिएशन इतनी बॉन्डिंग नहीं है, लेकिन भारत लेकिन कोटा उनका है, ठीक है, और उधर वो उनका टिल्ट
उनके जाना पड़ता है। लेकिन पंजाब के और केपीके के तो टोटल जो है वो तो उस तरह हमें नजर जमाती आते हैं। वो अपनी अपनी पार्टी को जो है वो करते हैं। और उन्होंने गवर्नर केपीके के बारे में तो ये भी इल्जाम लगा था कि उन्होंने तो पूरा जोर लगाया। कामरान किशोरी साहब अभी भी राब्ता कमेटी के रुकन है। हाँ, राब्ता को है। तो लिहाजा मेरा ख्याल है कि आपकी बात दुरुस्त है कि अगर बिल्कुल पॉलिटिकल से नॉन पॉलिटिकल सेटअप करना है तो फिर उनको भी हटा दिया जाएगा, और वो भी मेरा ख्याल है कुछ ज्यादा टाइम नहीं लगेगा। और फिर हमें ये भी नजर आ रहा है कि शायद सदर साहब जो हैं उनका भी टेन्योर पूरा होना है। अब उसका अरेंजमेंट फिर एक तो यही होता है कि आप चेयरमैन सेनेट देते हैं, आप कायम सदर बना देते हैं, और वो भी समझ लें कि एक बड़े ही करीबी आदमी है उधर। तो एक चीज जो है सितंबर में ये पहली बार होगा कि सदर भी बलूचिस्तान से। तो वो मैं कह रहा हूं कि एक चले अगर हम इसको इस तरह भी ले लें कि अच्छा यार एक ऐसा एक सूबा था जो डिप्राइव्ड फील करता था, ठीक है, और उन्हें कभी बड़े बड़े ओहदे जो हैं बहुत कम, ज़ुफ़रुल्लाह जुमाली साहब बने थे प्राइम मिनिस्टर और 1 साल रहे थे, उसके ज्यादा आगे चल नहीं सके थे। तो अगर इस चीज को ले लिया जाता है कि चलें कोई नहीं, बलूचिस्तान जो है उसमें इन्वेस्टमेंट भी आ रही है, चाइना वहां पे बहुत ज्यादा जो है वो काम कर रहा है, ग्वादर पोर्ट जो है उसको बूस्ट अप करना है, वहां पे हर्डल अगर कोई आती भी है तो उनको ये हायरार्की जो है ये तेजी से जो है वो दुरुस्त कर सकती है। और ये वो बहुत ही वाकई डिप्राइव्ड सूबा है, वहां पे अगर आप मीलों सफर करते हैं तो वहां पे कुछ नजर नहीं आता। तो अगर इनके तवस्सुस से जो है वो अगर बलूचिस्तान में कुछ इन्वेस्टमेंट हो जाती है या लोगों का, और फिर दूसरी बात कि लोगों का एतमाद बढ़ जाता है, रियासत के साथ एक उनकी बॉन्डिंग जो है वो थोड़ी स्ट्रांग हो जाती है, तो नॉट बैड। अच्छा, और असरअंदाज भी नहीं हो सकता। अभी तो सारा काम तो इलेक्शन कमीशन ने करना है। जी बिल्कुल, नायब सदर जो हैं वो भी मौजूद हैं, वो भी उधर से आ जाएं, जो हमारे चेयरमैन सेनेट हैं, सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस भी बन जाएंगे। फिर ये अपना वजीर आजम जो निगरान है वो भी वहां से हैं, और अपनी मर्जी की वो बाकी स्टैब्लिशमेंट के अंदर जो तब्दीलियां होती हैं कैबिनेट के अंदर, नहीं वजीर दाखिला, मेरा ख्याल है कि बड़ा एक ना उनका अच्छा शेयर मिला है, बलूचिस्तान को टॉप उनका ट्रस्ट बढ़ाने की कोशिश की है। और मैं समझता हूं कि अगर इससे ही उनकी रियासत के साथ जो है वो एक अच्छी बॉन्डिंग हो जाती है तो बहुत अच्छा है। ये तो अच्छी बात है, पॉजिटिव है। अच्छा बादल साहब के बलूचिस्तान के हवाले से थोड़ा चले बात करेंगे क्योंकि बात निकल आई है, वहाँ पर क्या सूरत हाल है? वैसे तो हमें समझ में आ रहा था कि जो बाप पार्टी है वो मर्ज होने जा रही है पीपल्स पार्टी में, लेकिन अब लगता है कि इस तरह का मामला नहीं है। तो वहाँ क्या सूरत हाल है बाप की पार्टी की, क्योंकि सारा मामला बाप के साथ मिलके होने वाला था, लेकिन अभी तो फिलहाल मुंह फेर दिया। देखिए बाप हयात है, बाप मरा नहीं है, बाप कहीं नहीं जा रहा, बाप कहीं नहीं जा रहा, बाप हमारे साथ है, बाप और बेटा इंशाल्लाह हम मिल जाएंगे, कोई बात ही नहीं। और रहा बाप जो है वो फिर अपने बाप के साथ बाप भी हयात है, बाप का रोल अब बाप का बन गया, आपका बाप भी हयात है अल्हम्दुलिल्लाह, दादा भी हयात है, तो इंशाल्लाह हम मिलजुल लेंगे। आप देखिए जो लोकल बॉडी इलेक्शन हुआ है अभी बलूचिस्तान में, उसमें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी वहाँ बहुत अच्छी पोजीशन पर है अल्हम्दुलिल्लाह। हमने कई अजला से वहाँ हमारे नाज़मीन मुंतखब हुए हैं। मैं समझता हूँ कि बलूचिस्तान की आवाम पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से बहुत ज़्यादा अब पूरा मुल्क के साथ साथ बलूचिस्तान की आवाम ने हमें अच्छे लोकल बॉडी में हमें रिज़ल्ट दिया। और देखिए बलूचिस्तान का तो हमेशा से एक सरदारी और वहाँ एक निज़ाम है, जहाँ सरदार होता है वहीं वोटर होता है। और मैंने देखा कि काफ लीग में भी जब सरदार गए थे तो काफ लीग की गवर्नमेंट बन गई थी, और जब नून में जाते हैं तो नून की हुकूमत बन जाती है। तो मैं समझता हूँ कि इस बार बलूचिस्तान के अवाम ने पाकिस्तान अभी ज़ाहिर है जो मरदमशुमारी के नतायज हैं उस पर अब जाकर ये हल्का बंदियाँ होंगी, तो कहीं पर सीट किसी डिस्ट्रिक्ट में कम भी हो रही है, कहीं 1-2 बढ़ भी रही है, यानी कि अभी जो आदत शुमार आए एक अंदाजा है। लेकिन एक चीज़ तो तय है और बिल्कुल सामने आ गई है कि सबसे ज़्यादा इस वक्त भी जो सीटें हैं वो पंजाब की हैं। 3 सूबे एक तरफ है, 6 सीटें वहाँ कौमी असम्बली की कम की गई। जो पॉपुलेशन आई है उसमें 3 सूबे एक तरफ हैं और वो अकेला एक तरफ है। इसका मतलब ये कि हुकूमत तो उसने ही बनानी है। 12 करोड़ है उनकी पॉपुलेशन, ज्यादा है पॉपुलेशन, 12 करोड़, तो सारे वोटर्स भी ज्यादा हैं और सीटें भी ज्यादा हैं, तो हुकूमत तो वही बनाएगा जो पंजाब में जीतेगा। अच्छा, इसमें यह है कि मेरा ख्याल है कि जो वहाँ पे एक सिचुएशन है वो बड़ी डिफरेंट क्रिएट हुई है, और वो वही है कि वो पीटीआई की वजह से हुई है कि उनके जाने के बाद, और फिर अभी तक जो उनके सरबराह हैं वो जेल में हैं, लेकिन वहाँ का उनका वोट बैंक जो है वो इंटैक्ट है। अच्छा, लेकिन जो दूसरी सिचुएशन है वो बड़ी ख़तरनाक है और वो अच्छी नहीं होती किसी भी रियासत के लिए, और हमारे लिए ख़ास तौर पे अच्छी नहीं है कि लोग जो पॉलिटिकल उनके हामी हैं
وہ اپنا رائیول کسی پولیٹیکل کو نہیں سمجھ رہے, وہ اپنا رائیول جو ہے وہ وہاں پہ ہماری مقتدر قوتوں کو سمجھ رہے ہیں, جو کہ ایک اچھا جو ہے وہ تاثر نہیں ہے. تو ہماری جو مقتدر قوتیں ہیں ان کو ایک سٹیپ پولیٹیکلی جو انہوں نے جو بھی وہ پیچھے ہونا چاہیے, اپولیٹیکل, تو وہ انہیں اپولیٹیکل ہونا چاہیے. دوسرا بات یہ کہ جو ارینجمنٹس کر کے دیے جا رہے ہیں, پارٹیاں نئی بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے, ان کا وہ فلاپ ہو گئی ہے, اور ان کا بھی تاثر وہیں جا رہا ہے. اب دیکھیں وہ دونوں صوبوں میں جو بنائی گئی ہیں نا, دونوں کا کوئی کچھ بھی نہیں. اب دیکھیں میں آپ کو بتاؤں کے پی کے میں جو ان کی پرویز خٹک صاحب ہے, انہوں نے اپنے نوشہرہ میں جو سنڈے کو کرنا ہے کل جو جلسہ, انہوں نے ٹارگٹ ہی 3000 لوگوں کا رکھا ہے. تو یہ تو آپ سمجھ لیں کہ جو خود ٹارگٹ 3000 کا رکھ رہا ہے تو وہ اس کے پاس کیا چیز ہے, تو لہٰذا وہ تو اس کا کوئی میچ نہیں ہے. اور پھر وہاں پہ ان کے حق میں جو ریلیاں نکل رہی ہیں, پی ٹی آئی کے حق میں, ان کے سربراہ کے حق میں, اور پھر وہاں کی عوام کا جو اینگر ہے اس کو بہرحال نارملائز کرنے کے لیے پولیٹیکل جو ڈسکورس ہے اس کو بڑھانا چاہیے. اور صورتحال اب چونکہ نگران دور شروع ہو گیا ہے, اب وہ اس نگران دور کا اس پچھلی گورنمنٹ کے ساتھ جو ہے نا میچ نہیں ہونا چاہیے. ان کو اپنے مزاج کو تھوڑا ڈیفرنٹ کر کے سب کے لیے ایکول جو ہے وہ ایک ماحول کریٹ کرنا چاہیے, تبھی یہ ہوں گے نا. اگر آپ دیکھیں کہ اگر اس پارٹی کو آپ ٹوٹل آؤٹ کرتے ہیں تو آپ کے الیکشن کی کریڈیبلٹی زیرو ہو جاتی ہے. یہ بھی نہیں جا سکتا. اچھا, اگر آپ الیکشن کرواتے ہیں, بے شک 90 دن میں کرائیں یا کچھ دن اوپر جا کے کروائیں, اور ان کو آپ شامل کرتے ہیں تو پھر آپ کو خوف ہے ان کے جیتنے کا, تو اس خوف سے بھی باہر نکلنا چاہیے. بھائی اگر پاکستانی ووٹر ہی ہے نا جو پاکستانی ہی کسی کو منتخب کرے گا, تو جو ٹرسٹ لیول ہے نا ہمارے ملک کے اندر ایک دوسرے کے خلاف, ایک دوسرے کو غدار کہنے کا جو ایک رویہ ہے وہ ماضی میں بھی چلتا رہا ہے, اب بھی چل رہا ہے, اس سے ہمیں باہر نکلنا چاہیے. اگر آپ کو بلوچستان کا بندہ ہو یا سندھ کا ہو, کراچی کا ہو, بھئی جو آپ کے پولیٹیکل نظام پہ بلیف کرتا ہے زرداری صاحب, جو آپ کے انتخابات کے ذریعے جیت کے آنا چاہتا ہے, تو اگر وہ کوئی گڑبڑ کرتا ہے تو آپ اپنے سسٹم کو ٹھیک کریں نا, اس کو آپ جو ہے وہ غدار کہہ کے یا اس طرح کا نام دے کے غلط کر رہے ہیں. اب اختتام کی طرف بھی جا رہے ہیں. پی ٹی آئی کا جو معاملہ ہے, دیکھیں کے پی کے میں ان کی 2 بار گورنمنٹیں رہی ہیں, 10 سال تو کنٹینیو اقتدار میں رہے وہاں پر. بقیہ پنجاب اور سندھ اور بلوچستان, یہاں سے تو اس کا بالکل خاتمہ ہو چکا ہے. اور کے پی کے میں تھوڑے بہت جو اثرات ہیں وہ بھی آگے جا کے میں سمجھتا ہوں کہ جیسے جیسے ان کو یہ عمران خان اور جاتے جاتے میں چاہوں گا کہ ہم نواز شریف کو بھی ضرور ڈسکس کر لیں. آ رہے ہیں وہ کیا, کبھی کہتے ہیں کہ وہ مڈ میں آ رہے ہیں ستمبر کے, کبھی کہہ رہے ہیں کہ لاسٹ ویک میں آ رہے ہیں, یا پھر وہ تبھی آئیں گے جب تک الیکشن شیڈول اناؤنس نہیں ہوتا. میرا خیال ہے جو ان کے گھر کے باہر حالات ہیں اس میں تو انہیں آ ہی جانا چاہیے. کم از کم رائیونٹ میں تو شاید لوگ اتنے جمع ہونے کے لیے مشکل ہو جائے گی, اتنی دور ان کا گھر ہے, بہت بڑا گھر ہے. وہ تو سنا کہ وہ آپ بھی تو پہلے اسلام آباد رہے اور وہاں سے اچھی بات ہے, انہیں بھی آنا چاہیے, بلکہ انہیں اپنی گورنمنٹ جب ان کی پارٹی کو ان کے بھائی سربراہ تھے اس وقت آتے تو کچھ اور بات ہوتی. اگر چلو ابھی بھی آ جائیں کیونکہ کسی کو ان پہ وہ آنے کو نہیں ہے. میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت میر صاحب انہوں نے اچھا کیا نہیں آئے, ورنہ لوگ یہ لے لیتے ہیں. جب اور ایڈوانٹیج لی ہے تو یہ ایڈوانٹیج لیتے ہوئے کیا تھا, جب انہوں نے کہا کہ پورے کیس ختم ہو رہے ہیں تو جب وہ ایڈوانٹیج لے لیا, اسمبلی میں 29 بندے بیٹھے ہیں تو بل ابھی دیکھیں. جی نا, آپ اس کی پڑوس والی عمارت کو بھول رہے ہیں. اچھا, وہ ستمبر میں اس میں اچھا نہیں, ایک چیز اور ہے جو آج کی سٹیٹمنٹ اور کل کی بھی ہے, اور وہ چیف جسٹس آف پاکستان کی ہے کہ نیب ترمیمی آرڈیننس پہ میں فیصلہ کر کے جاؤں گا. تو اس فیصلے کے بعد ہی ڈیسائیڈ کریں گے نواز شریف صاحب کہ انہوں نے آنا ہے کہ تو وہ 20-22 کے بعد ہی, بس وہ پھر اس کے بعد ہوگا 22 اگست. ہاں 22 ستمبر. نہیں پہلے ہو جائے گا. نہیں 22 اگست کو انہوں نے ڈیٹ لگائی ہے. نہیں میں وہ ان کے جانے کی جو لیکن یہ ہے کہ جانا ہے ان کا تو اب کوئی رول نہیں ہے. دیکھیں وہ ایک ایسی سیٹ ہے جس کا آخری لمحے تک بھی ہو سکتا ہے, لیکن سپریم کورٹ کا فیصلہ کیا آتا ہے وہ بڑا ڈیپینڈ کرتا ہے ان کی موومنٹ. اور انہوں نے دیکھیں ایک چیز تو پہلے بھی بتا دی ہے کہ میں یہ کر کے جاؤں گا, نہیں تو میں ساری عمر شرمندہ رہوں گا. جی بالکل, اس کا مطلب ہے کہ فیصلہ کوئی بہت بڑھیا
बड़ा होने वाला है। तो आपको क्या लगता है कि वो कोई अगर तो देखें अगर तो उनके फेवर में नहीं जाएगा तो नवाज से नहीं आएंगे, हाँ फिर तो नहीं आएंगे। वो क्यों आएंगे? मतलब वो फिर गिरना शुरू हो जाएंगे। आना चाहिए, उन्हें आना चाहिए और बहादुरी के साथ अपनी पार्टी तो इमरान खान ने भी जेल काट ली है, अब तो लेवल प्लेइंग। इमरान खान जैसा बंदा जेल जा सकता है तो मियां साहब तो बड़े नहीं, वो लेवल प्लेइंग की जो उनकी ख्वाहिश थी वो भी पूरी हो गई है। लेकिन नवाज शरीफ साहब जो है ना, जो उस आसूदगी का जो उनको एक है ना शौक और उसका उनका जो माइंड है, उसमें मेरा ख्याल है वो जेल में ही तो परेशान हुए थे कि मुझे यहाँ से निकलना है। और जो भी तरीकाकार इख्तियार किया गया और जो उन्होंने नेगोशिएशन की दोनों दफ़ा, पहली दफ़ा भी वो सारा तो उनका हुआ। तो मेरा नहीं ख्याल कि वो अपने आप को इस तरह पेश करना चाहें कि अच्छा जब तक मेरी सजा है चलती रहे और मैं बैठा रहूं जेल में, कि अगर कोई अरेंजमेंट ना हो तो अगर फैसला ऐसा आ जाता है कि उनके निकलने के इम्कान नहीं रहते तो बहुत मुश्किल है। वो फिर रिस्क लेंगे भी नहीं, फिर आकर जेल जाएंगे। अभी तो हम सुन रहे हैं कि बहुत से लोगों के नाम ECL में डाले जा रहे हैं और कोई नई तहकीकात होनी शुरू हो रही हैं, या बहुत से लोग जो हैं वो अपॉइंटमेंट्स लेके बाहर जा रहे हैं। तो फिर ऐसी सूरत में मियां साहब को आने की क्या केयर टेकर गवर्नमेंट इतना कर सकेगी? माजी में कोई इतना देखिए के हवाले से इतना काम नहीं, केयर टेकर जो है तो साहब के हवाले से तो नहीं करेगी, लेकिन जहां से हो सकता है वहां से तो हो सकता है। फिर वो इदारों को अगर एहतसाब का इदारा तो बहुत कुछ हो सकता है। अगर इदारा चाहेगा बहुत कुछ तो फिर बाकी इदारे एक्टिव होंगे। लेकिन अभी तक की जो सिचुएशन है एक हफ्ते की, उसमें तो हमें बहुत सी चीजें सिग्नल मिल रहे हैं कि चीजें किसी और तरफ जाएंगी। निगरान हुकूमतों का बनना और आगे जैसे रीशफलिंग की आपने बात की, मेजर ब्यूरोक्रेसी की, तो इसका मतलब है कि कुछ एजेंडा जो है वो डिफरेंट है, लेकिन वो रिवील होगा आहिस्ता आहिस्ता और माइट भी कि वो 30 अगस्त तक पूरी तरह प्रीवेल और हमें ज्यादातर चीजें क्लियर नजर आएंगी जो चीफ इलेक्शन कमिश्नर के बिहेवियर से, उनकी बॉडी लैंग्वेज के से, उनके फैसलों से हमें कुछ पता लगेगा कि मामला किस तरह जा। अभी तो वो कह रहे हैं ना कि मेरे लिए इस टाइम में करना मुश्किल है, हालांकि डिजिटल दौर है, आप डिजिटल सिस्टम को अडॉप्ट करते हुए बहुत चीजें बहुत क्विकली कर लेते हैं। आप किसी प्राइवेट सेक्टर को देना, आपने मरदमशुमारी आपने 1 महीने में खत्म कर ली थी और अभी आपको हल्का बंदी तो आप किसी प्राइवेट कंपनी को सारा सिस्टम पड़ा हुआ है, रेवेन्यू का सारे वो सब चीजें, वो कोई इशू नहीं है। लेकिन अगर लिंगर ऑन करने की उनके पास यही एक वजह है तो वो कर देंगे, वो कर देंगे। चलिए जी, बहुत शुक्रिया आप दोनों मेहमानों का, आपने वक्त दिया। रेडियो के प्रोग्राम में असां मौजूदा सियासी मामलनि ते गुफ्तगू कईसीं। बहरहाल हाणे केयर टेकर हुकूमतूं अची वियूं आहिनि ऐं उन जूं काबीनाऊं ठहनि पियूं, पर हाणे ही जेका सियासी रांदि आहे हिकु दिलचस्प मरहले में ज़रूरु दाख़िल थी वई आहे। जीअं बि ही आहे अगस्त गुज़री वेंदो, पर सेप्टेंबर उन में तमामु घणा, हिकु त 2 वॾियूं कुर्सियूं ख़ाली थियणियूं आहिनि ऐं उनखां पोइ नवाज़ शरीफ़ जी वापसी जो ऐलान बि उन सेप्टेंबर में नज़र पियो अचे ऐं सेप्टेंबर अक्टूबर खां मौसम मुल्क जो ज़रूरु थधो थी वेंदो, पर सियासी मौसम में ज़रूरु गर्मी अची वेंदी, त उन वक़्त में ॾिसबो त छा सूरत हाल थिए थी। पर हाणे इन्हनि ॾींहंनि में ॾींहं राति हर रोज़ जेके आहिनि सियासी मामला ज़रूरु तब्दील थींदे नज़र ईंदा ऐं असां पंहिंजे प्रोग्रामनि में बाख़बर रखंदासीं। पंहिंजो प्रोग्राम एतिरो ॾींदा इजाज़त, अल्लाह वाहे।